गुज़श्ता 5 तिहाइयों से बरतानिया में मुक़ीम पाकिस्तानी खातून ज़रीना शेख पाकिस्तानी ख़वातीन के लिए एक मिसाल हैं। ज़रीना शेख ने बरतानिया आकर दिन रात मेहनत की और अपना मुकाम बनाया। वो बहुत से फलाही कामों में पेश रहती हैं। उनका कहना है कि हमारी ख़वातीन को भी बाहर निकल कर काम करने की ज़रूरत है। वो दुनिया फोरम में बातचीत कर रही थी। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, ये आपको भी दिखाते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया फोरम में मैं हूँ नासिर इकबाल और लंदन स्टूडियो से आपको कहते हैं खुश आमदीद। हर दफ़ा हमारी कोशिश होती है कि एक ऐसे मेहमान को बुलाया जाए जिन्होंने बरतानिया में आकर एक नुमाया खिदमात सर अंजाम दी। और आज हमारे स्टूडियो में एक ऐसी ही खातून मौजूद हैं जो गुज़श्ता 5 दहाइयों से बरतानिया के अंदर मुक़ीम है। मुख्तलिफ सियासी समाजी वाले से अपना मकाम रखती हैं, बहुत सारे समाजी काम किए। ज़रीना शेख, आपको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसा आपका 5 दहाइयों की जर्नी कैसे गुजरी यहाँ पे? मेरी जर्नी ये 64 से शुरू हुई, 1964 से। एज ए चाइल्ड मैं आई इस मुल्क में, स्कूल गई। इन्वायरमेंट बड़ा डिफरेंट था, नया इन्वायरमेंट था, इंग्लिश हमारी ज़ुबान नहीं थी और 1-2 साल तो बड़े मुश्किल गुजरे और उसमें इंग्लिश टूटी फूटी सीख ली। फिर स्कूल गए, स्कूलिंग हुई। स्कूलिंग भी कोई इतनी एक्सीलेंट नहीं थी जितनी कि मेरा दिल चाहता था। मेरे पेरेंट्स बड़े वो चाहते थे कि बच्चियां जो स्पेशली हैं वो पढ़ें और पढ़ के कुछ करें। तो जैसे कि एजुकेशन स्कूल की ख़त्म हुई, मैं कॉलेज में गई। मैं सर जॉन कैस्ट कॉलेज ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन में गई। वहाँ पे मैंने बहुत कुछ सीखा जिसमें हर किस्म की डिज़ाइनिंग थी, पॉटरी का काम था और बहुत सारे काम होते हैं, वो सीखे। तो फिर उसमें मुझे ये लगा कि मैं ज़्यादा अच्छी हूँ टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग में। टेक्सटाइल डिज़ाइनिंग अब मेरे पास बहुत सारा काम भी है, मैं साथ लेके भी आई हुई, जो बाद में आप दिखा सकते हैं। तो उसमें मैं क्रोयडन कॉलेज ऑफ आर्ट एंड डिज़ाइन 4 साल मैंने वहाँ पे लगाए और मैं उसमें से टेक्सटाइल डिज़ाइनर बनी। फिर मैं बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशन है ना यहाँ की, उसमें मैं काम करती थी एज ए स्पेशल कलरिस्ट। मेरा काम था कि एक डिज़ाइन को बहुत सारे कलरों में निकालना। तो अगर ब्लैक है तो उसको वाइट में बनाना, वाइट है तो उसको और कलरों में बनाना, और इस तरह का मेरा काम था। और उनका रीज़न मुझे एम्प्लॉय करने का ये था कि यहाँ पे ज़्यादा लोग ग्रे, ब्लू, नेवी ब्लू के कपड़े पहनते हैं। तो ये तो हुआ ना मेरे चाइल्डहुड का। फिर आ गया मैरिटल टाइम। शादी के बाद मैं स्कूलों में, नर्सरीज़ में काम करती थी एज ए वॉलंटियर। फिर बिकॉज के मेरे पास ये एक एजुकेशन थी और जिसकी वजह से मुझे लोकल गवर्नमेंट में भी ना काम दिया गया, क्योंकि वहाँ पे चिल्ड्रन विद लर्निंग डिफ़िकल्टी थे, स्पेशली एडल्ट थे, उनके साथ काम दिया उन्होंने, क्योंकि मैं आर्ट का काम जानती थी। तो उनमें मैं बड़ी देर काम करती रही। फिर उन्होंने मुझे ये सोशल वर्क में डाला। फिर उसमें मैंने 27 साल किया काम। उन्हें यही अच्छा लगा कि एक पॉजिटिव बीइंग, मैं ओल्डर औरत हूँ लाइक एल्डरली लेडीज़, एंड आई वांट टू कन्वे अ मैसेज कि टाइम इज़ नेवर टू लेट टू डू समथिंग। तो दिस इज़ वाई आई फील कि हमारी लेडीज़ बाहर निकलें और कुछ सीखें, कुछ सिखाएं। वो ख़वातीन पाकिस्तान से नहीं आ रही हैं या यहाँ पे जो ब्रिटिश बोर्न लड़कियाँ, उनके साथ भी काम करने का मौका मिलता है? अभी तो नहीं मिल रहा, अभी भी मैं ट्राई कर रही हूँ आस्ता आस्ता। मुझे एल्डरली लोगों के साथ काम करने का मौका मिला क्योंकि मैं खुद भी ओल्डर हूँ। तो जैसे ही आप मेंटल हेल्थ या किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ करो तो आप उम्र से ओल्डर होगी, लेकिन आपके हाँ, जो जज्बात हैं वो नहीं है क्योंकि मैं वॉक करती हूँ। मैं दूसरी औरतों को भी कहती हूँ कि एक्सरसाइज करो, वॉक करो। ठीक है, उम्र हो गई है पर इसका ये मतलब नहीं कि बस दी एंड हो गई है। एंड जब हो जाएगी और जो टाइम है उसको जो है ना अच्छी तरह। आप समझते हैं बरतानिया एक मुश्किल कंट्री है यहाँ पर? वेरी डिफिकल्ट। ये हमेशा ही मुश्किल था इस मुल्क में बहुत, क्योंकि जैसे कि मैं आर्टिस्टिक किस्म का बंदा हूँ और मैं एजुकेशन में चली गई, एकेडमिक में, और वहाँ पे मैंने फिर बड़ी मेहनत की हुई है। यहाँ पर औरत और मर्द को इकट्ठे काम करना पड़ता है। किया मैं पुलिस लेडीज़ के साथ, पुलिस मैन के साथ, जहाँ अब सोशल वर्क में तो है हर किस्म की बातें होती हैं, वो सब सुननी पड़ती हैं, करनी पड़ती हैं। और इसका ये मतलब नहीं कि जो होते हैं मर्दों के साथ काम करती हैं उनके लिए अल्लाह बहुत नाराज़ होगा, जो कि मैं सुनती आई हूँ। मेरे सुनने में यही आता है कि औरत को जो आवाज़ नहीं निकालनी चाहिए,
باہر نہیں جانا چاہیے, مردوں سے بات نہیں کرنی چاہیے, جو کہ میں نے کیا ہوا ہے. آپ دوسری جو عورتیں ان کے لیے بڑی بڑی مثال ہیں آپ. انشاءاللہ اینڈ آئی وانٹ ٹو میک شیور کہ ہماری عورتیں باہر نکلیں اور کچھ کریں. گھر پہ بیٹھ کے کھانا سب بناتے ہیں, میں بھی بناتی ہوں, ہر بندہ بناتا ہے, بچے بھی سب کے ہوتے ہیں. تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ ساری عمر کچھ کیا نہ جائے. ہمت نہیں ہارنی چاہیے. ہمت نہیں ہارنی چاہیے. جب بھی کوئی کہو تو نہیں جی میں تو گھر پہ ہوں, میں نے تو, اور اسپیشلی ہماری پاکستانی عورتیں جو ہیں وہ باہر نہیں نکلتی. یہ گجراتی اور دوسری قسم کی عورتیں جو ہے نا وہ باہر نکلیں گی اور وہ سیکھنے کے لیے بھی تیار ہوں گی. انہیں چاہے کچھ بھی ہو وہ باہر نکلیں گی, سردی گرمی وہ نہیں دیکھتی. اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمارے جو گھروں کے جو مرد ہیں, مرد جو ہے نا ان کی وجہ سے. ایگزیکٹلی اٹ از ٹو ڈو ود دا مین, بیکاز میرے ہسبینڈ جو ہے نا وہ بہت مدد کرتے ہیں. میں جتنا بھی میں نے کیا ہے یا میں کرتی ہوں ان کا اس میں بہت سارا ہاتھ ہے. آپ ابھی بھی کام اسی طرح کرتی ہیں؟ میں آرٹسٹ ہوں, میرا دماغ آرٹ کی طرف ڈائریکشن میں اب زیادہ ہے, پہلے سے بھی زیادہ. اور موسٹلی میں یا تو سکھاؤں گی یا سیکھوں گی, اور میں تو دونوں کام کرنے کے لیے بھی تیار ہوں. تو ابھی بھی تیار ہوں کہ ہماری عورتیں جو ہیں باہر نکلیں. اور دوسرا ریزن کیونکہ اللہ نے مجھے یہ ایک گفٹ دی ہے, آرٹ ایک گفٹ ہے, کبھی کبھی ہر ایک کو نہیں بھی ہوتی. تو اس کا یہ ہے کہ میرے پاس کوئی تھاؤزنڈز آف پینٹنگز ہیں جس میں میں ایکریلک کام کرتی ہوں اور واٹر کلر کرتی ہوں. میری 2-4 ہوئی ہیں, ایگزیبیشنز بھی ہوئی ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ ہمارے لوگ اتنے انٹرسٹڈ نہیں ہیں آرٹ, میں سمجھتی ہوں, کیونکہ ہمارے لوگ ابھی اس سٹیج پہ نہیں پہنچے کہ جہاں پہ وہ آرٹ کو ایک چیز سمجھے جیسے کہ یورپین لوگ سمجھتے ہیں. اس کا ریزن بھی میں سمجھتی ہوں کیونکہ ہماری فیملیوں میں جو ہے نا فیملی سسٹم ہے ہمارا, انہوں نے پاکستان میں اور کہیں بھی پیسے بھیجنے ہوتے ہیں, وہ مشکل ہو جاتا ہے. تو اس ڈائریکشن میں نہیں ہے, آرٹ والی ڈائریکشن میں. خواتین یہاں جو پاکستان سے آتی ہیں یہاں پر کافی مسائل کا شکار ہوتی ہیں, ڈفرینٹ معاشرہ ہوتا ہے, ڈفرینٹ لوگ ہوتے ہیں, وہ اس کے یوز سے ہوتے ہیں. تو ان کو یہاں پر آ کر ان کو آپ کیا ایڈوائز کرتے ہیں, کیا کرنا چاہیے؟ میرے خیال میں پاکستان 2-3 دفعہ گئی ہوں, اور میں جاتی ہوں, ہر سال ہی جاتی ہوں. میں نے دیکھا وہاں کے لوگ زیادہ ایڈوانس ہیں, ہم لوگوں سے زیادہ ایڈوانس ہیں. وہ کیسے, حرکت میں نہیں پر زبان سے, وہ ہم تو یہ بھی جانتے ہیں, ہم تو وہ بھی جانتے ہیں, فلانا اس طرح آ سکتا ہے, ایسے وہاں پہ پیسے ملتے ہیں یہاں پہ. کیونکہ میں سوشل ورک میں نہیں ہوں, مجھے تو ایگزیکٹلی پتہ ہے کہ کیا دیتے ہیں لوکل گورنمنٹ, کونسل, ان کے کرائٹیریاز چینج ہوتے رہتے ہیں, اور کیا نہیں دیتے. پر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ سب کچھ جانتے ہیں. اور یہاں پہ جو بچیاں آتی ہیں آج کل, تو یہ جو میڈیا ہے اتنا اوپن میڈیا ہے, انہیں تو میری یا آپ کی ایڈوائس لینے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پاکستان سے آنے والی خواتین کافی ساری یہاں کافی مسائل تیز کا, بھی ہیں, تیز کے علاوہ یہاں پر بڑے مسائل کا بھی شکار ہوتے ہیں. ان کو اپنے سسرال کی طرف سے, ان کو اپنے خاوند کی طرف سے بھی کافی پرابلمس کا سامنا کرنا پڑتا ہے. وہی تو کرتی تھی ڈومیسٹک وائلنس میں, تو میرا یہ کام تھا. تو اس میں کیا ہے کہ انہوں نے ایک جگہ بنائی, سیف ہاؤسز بنائے ہوئے ہیں ان بچیوں کے لیے, عورتوں کے لیے, جس میں یہ جاتی ہیں. انہیں سمپلی, تو سیف ہاؤسز میں جانے کا موقع کیوں آتا ہے؟ کیونکہ سپوز آور بیک گراؤنڈز آر ویری اولڈ فیشن, جہاں پہ وہ سمجھتے ہیں کہ جو بیٹی لے کے آ رہے ہیں اس سے سارے کام کرانے ہیں, گھر سنبھالنا ہے, اس نے یہ کرنا ہے, وہ نوکرانی بن کے بیٹھے گی, اس کے لیے ہوتا ہے. تو وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں, کیونکہ اولڈ فیشن ہے, ابھی تعلیم کی کمی ہے جس کی وجہ سے یہ ہوتا ہے. پر ہاں میری بہو ہے, وہ کرتی ہے, میرے ساتھ سارے کام کرتی ہے, زیادہ میرے سے کرتی ہوگی, پر یہ میری بیٹی ہے, اس کا جب جی کرے دوسرا گھر کوئی لے لے, جی کرے میرے ساتھ رہے, وہ تو کوئی بات نہیں ہے. اور شی از ایکول, ان فیکٹ شی از بیٹر. آپ سے آخری سوال, خواتین کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ خواتین کو کہنا چاہتی ہوں باہر نکلیں, بی پازیٹیو, گیٹ ٹوگیدر, ہیو لٹل گروپس, have somewhere to go at least once or twice a week. If not twice, then once a week. If not once a week, then once a month. They should come out. They should meet their own ladies. They should see what they can do, or just come and be with other ladies and enjoy themselves and talk to somebody if they want to, especially professional people. There are a lot of professional ladies around. They can talk to them and get a guidance which can be given to them. بہت شکریہ
بہت شکریہ. یہ تھی مسز شیخ جو خواتین کو پیغام دے رہی تھی کہ وہ ایک گھروں سے باہر نکلیں اور اس ایسے ماحول میں جس میں آپ اپنی تنگی محسوس کرتے ہیں وہ وہاں سے باہر نکل کے لوگوں سے ملیں گے لیں تاکہ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں. اگلے فورم تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.